हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज है हम जी एक न्यू वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि आप एक ज़ूम ऐप पे कैसे एक अपनी बनाते हैं, एक मीटिंग शेड्यूल करते हैं। तो चलते हैं जी, स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। सबसे पहले आपके पास ज़ूम जो है वो इंस्टॉल होना चाहिए, ठीक है, आपके फ़ोन में। अब ज़ूम इंस्टॉल करने के लिए आपने कहाँ पे जाना है? अगर आपका एप्पल का फ़ोन है तो आप एप्पल स्टोर पे जाना है, और अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपने प्ले स्टोर पे जाना है। वहाँ पे सिंपली आप लिखेंगे और अपनी यहाँ पे सर्च बार में ज़ूम लिखेंगे, नॉट ज़ूम रूम्स, सिर्फ ज़ूम लिखना है आपने, ठीक है। ज़ूम, ये मैं आपको करके बता देती हूँ। ये दो है आपके पास, ठीक है। इधर से आपने ज़ूम वर्क प्लेस करना है, ठीक है, बिजनेस नहीं करना, ज़ूम रूम्स नहीं करना, ये वाली ऐप करनी है, ये वाली, ठीक है। उसके बाद जब ये आपकी इंस्टॉल हो जाएगी तो आपने उसको पहले ओपन करना है, ठीक है। ओके, मैं आपको दिखाती हूँ। ये अब हमारे पास आ गई ज़ूम ऐप, इसको मैंने ओपन किया यहाँ से, और यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है, सॉरी, इससे पहले ना जब आप इसको ओपन करेंगे ना तो वहाँ पे आपके पास आएगा साइन अप और साइन इन आएगा। अगर आपकी आईडी पहले से बनी हुई है तो आप साइन इन करें, और अगर आपकी आईडी पहले से नहीं बनी हुई तो आप साइन अप करेंगे, ठीक है। और साइन अप करेंगे तो अपना डाटा आप उसको देंगे, जैसे कि आप गूगल से साइन अप कर सकते हैं इजीली। आपकी आईडी विद इन सेकेंड्स आपकी क्रिएट हो जाएगी। तो चलते हैं जी आगे। अब हमने क्या करना है, हमारा टास्क है कि हम एक मीटिंग को शेड्यूल कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक शेड्यूल करना है, मतलब एक मैंने मीटिंग क्रिएट करनी है, मैंने एक क्लास रखनी है किसी टाइम पे, तो मैं या मीटिंग मैंने को रखनी है, तो मैं इसको शेड्यूल को क्लिक करूँगी, ठीक है। यहाँ पे हम उसका नेम भी रखेंगे, ठीक है। जैसे कि अब आपने कोई मीटिंग रखनी है या कोई आपने क्लास रखनी है, ऑनलाइन क्लास रखनी है, तो आप उसका नाम लिखते हैं यहाँ पे इजीली, ताकि आपके लिए भी आसानी रहे, और जो ज्वाइन करेगा उसको पता चले कि कौन सी क्लास है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रही हूँ मैथमेटिक्स की ग्रेड 1 की मैंने क्लास रखनी है, ठीक है। हमें मैंने सिंपली टाइप कर दिया कि मैथ्स की ग्रेड 1 की ये क्लास, ठीक है। अब हमने इसको स्टार्ट कब करना है, यहाँ से आप इसका टाइम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ से आपने डे सेलेक्ट करना है, मतलब क्या मैंने फ्राइडे को रखनी है 13 मार्च को, 9 बजे रखनी है, 9 बजे सुबह रखनी है, 9 AM। यहाँ से आपने डन किया। अच्छा, ये चीज़ें ना आपको बहुत ध्यान से करनी है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपकी गलती हो जाए ना फिर आपको दोबारा से मीटिंग क्रिएट करनी पड़ेगी। AM PM इसका ख्याल रखना है। उसके बाद आपने ड्यूरेशन सेट करनी है, लाइक हाउ लॉन्ग यू विल गोना टेक द क्लास। मैं चाह रही हूँ कि मेरी क्लास हो 45 मिनट्स की, ठीक है। अच्छा, उसके बाद टाइम जोन आपने सेलेक्ट करना है। टाइम जोन आपका यहाँ पे सेलेक्ट हुआ होगा, अगर आपकी लोकेशन ऑन है तो फिर यहाँ पे ऑटोमेटिकली पाकिस्तान का होगा, लेकिन अगर नहीं है तो आप यहाँ से सिंपली उसको सेलेक्ट भी कर सकते हैं, ओके। और यहाँ पे एक ऑप्शन है रिपीट, मतलब कि आपने हर दिन रखनी है या हर वीक रखनी है या कब रखनी है, या फिर इट्स अप टू यू। उसके बाद आपने पर्सनल मीटिंग आईडी रखनी है या नहीं रखनी, आपकी मर्जी है। उसके बाद है जी नेक्स्ट ऑप्शन है रिक्वायर मीटिंग पासकोड, मतलब कि जो भी ज्वाइन करे उसके वो पासवर्ड एंटर करे या ना करे। अगर वो मतलब सिर्फ लिंक को क्लिक करे तो वो ज्वाइन कर ले, या फिर सॉरी, या फिर वो पासवर्ड लिखे तो ज्वाइन करे, ठीक है। तो यहाँ पे आपने पासवर्ड भी लिखना है, अगर नहीं लिखना चाह रहे आपने इसको सिंपली ऑफ कर देना है। जैसे कि मैं रखना चाह रही हूँ, थोड़ा ईजी पासवर्ड रख रही हूँ ताकि इजीली लोग कर लें, ठीक है। उसके बाद है इनेबल वेटिंग रूम, ओनली यूजर्स एडमिटेड बाय द होस्ट कैन जॉइन द मीटिंग, मतलब कि जो होस्ट है इसका, अच्छा, इसमें होस्ट वही होता है जो बना रहा होता है। अब मैं ये बना रही हूँ ना तो मैं होस्ट हूँगी, ठीक है, कोई और नहीं हो सकता। वो बाद में आप रख सकते हैं, लेकिन एट द टाइम इस टाइम मैं ही होस्ट हूँ, ठीक है। जिस तरह आप बनाएंगे तो आप ही होस्ट होंगे। वेटिंग रूम आपने रखना है, यानी मतलब कि जो भी स्टूडेंट्स हैं वो ज्वाइन करें जब क्लास को, तो वो ऑटोमेटिकली क्लास में आ जाएं या फिर वो वेटिंग रूम में जाएं। क्लास में तब वो आएंगे, फिर आपने जब उनको इंटर करना है होस्ट को, आपने होस्ट जो है वो अलाउ करेगा एक एक बच्चे को
تو یہ بچا رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ تب کر سکتے ہیں جب آپ کو اٹینڈنس کا خطرہ ہو، یا پھر آپ نے اٹینڈنس بہت زیادہ رکھنی ہو، یا اگر مینیج نہیں ہو رہی. لیکن اس کا ایک ڈرا بیک یہ بھی ہے کہ جب ویٹنگ روم میں کوئی ہوتا ہے تو وہ فرسٹریٹڈ ہو کے چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس بات کا آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ الاؤ تبھی کرے جب ایک جو ہوسٹ ہے وہ ایکٹیولی سب کو انٹر کرتا جائے کلاس میں، ٹھیک ہے. اس کے بعد ادھر سے انوائٹ آپ رکھ سکتے ہیں. کنٹینیوس میٹنگ چیٹ ول کنٹینیو بیفور اینڈ آفٹر میٹنگ. اب اس میں نا چیٹ کا آپشن ہے، یا آپ تو چیٹ کو آف بھی کر سکتے ہیں، آن بھی کر سکتے ہیں، آپ کی مرضی. اور ادھر سے ویڈیو کو آن کرتے ہیں، وہ بعد میں ہمارے پاس آپشن ہوتا ہے کہ آپ نے ویڈیو آن کرنی ہے یا نہیں. بس یہ آپ کی ایک میٹنگ، آپ کی ایک کلاس بن گئی ہے. آپ نے اس کو سیو کرنا ہے. Participants can chat during the meeting. They will not be able to see the group chat before and after the meeting. You have not added any invitees. ہم انوائٹیز کو ایڈ نہیں کرنا چاہ رہے. سیو کریں گے اور یہاں سے اب ہمارے پاس یہ اس کا لنک بن گیا ہے. یہاں سے ہم نے اٹیچمنٹ کوئی رکھنی ہے تو رکھے. اب یہ سیکنڈ الرٹ کب آپ کو دے کے مطلب آپ کی میٹنگ ہے. اب جس آپ نے شیڈیول تو کر لیا لیکن آپ کو یاد نہیں رہے گا، تو آپ یہاں پہ الرٹ بھی آپ نے مطلب سلیکٹ کر دینا کہ کس ٹائم ہمیں بتائیں کہ میٹنگ ہے، ٹھیک ہے. پھر یہ آپ کو ایک نوٹیفیکیشن بھیج دے گا زوم. اور یہاں پہ آپ آل ڈے بھی رکھ سکتے ہیں، اسٹارٹ اور اینڈنگ ٹائم. اب اس پہ نا یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. اب یہ آپ کی مرضی نہیں ہوگی. یہاں پہ آپ نے ٹائم اگر سلیکٹ کیا 45 منٹ کا، تو جیسے ہی 45 منٹس ہوں گی میٹنگ اینڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے. تو یہ اوپر اس کا لنک ہے، اس کا نیم آ گیا. آل ڈے اگر آپ نے کرنی ہے مطلب ہر دن یہی سیم ٹائم پہ ہو تو پھر آپ اس کو آن کر سکتے ہیں. یہاں سے آف کرنا چاہیں تو آف کر سکتے ہیں. اگر آن کرتے ہیں تو ہمارے پاس ٹائم والے آپشنس نہیں آ رہے، ٹھیک ہے. تو یہاں سے آپ نے سمپلی اس کو ٹک کر دینا ہے. تو یہ آپ کی میٹنگ شیڈیول ہوگی. اب یہ والی میٹنگ ہم نے شیڈیول کی ہے، ٹھیک ہے. اب اس کو آپ نے شیئر کرنا ہے، ایڈ انوائٹس. تو یہاں پہ آپ نے کلپ بورڈ پہ اس کو کاپی کر دینا ہے، ٹھیک ہے. ہم نے کاپی کر دیا تو اس کے بعد اب میں نے جس کو بھی بھیجنا ہے، جیسے کہ لیٹ سپوز میں نے واٹس ایپ پہ کسی کو بھیجنا ہے، میں نے کاپی کیا ہوا ہے. یہاں پہ ہم آئیں گے، اس کو سمپلی پیسٹ کریں گے اور بھیج دیں گے، ٹھیک ہے. اب یہ میں نے بھیج دیا. اب اس کو ہم کوئی جو نیکسٹ پرسن ہے اس کے پاس پاسورڈ بھی چلا گیا، آئی ڈی بھی چلے گی. اگر وہ بندہ لنک کو کلک کرے گا تو بس اس نے پاسورڈ انٹر کرنا. لیکن اگر کوئی بندہ مینولی جوائن کرنا چاہ رہا ہے تو یہاں سے وہ میٹنگ آئی ڈی کاپی کرے گا اور پاسورڈ کاپی کرے گا، زوم میں اوپن کرے گا اور وہاں پہ جوائن دا میٹنگ ادھر ایک آپشن ہوتا ہے، میں آپ کو دکھاتی ہوں. جوائن دا میٹنگ، یہ جوائنڈ. یہاں سے انہوں نے میٹنگ آئی ڈی لکھنی ہے یہاں پہ، اور جوائن آپ کلک کریں گے تو پاسورڈ کا ایک آپشن آ جائے گا. اور آپ نے پھر پاسورڈ انٹر کرنا ہے تو آپ پھر اس ویڈیو کے اندر انٹر ہو جائیں گے، اس کلاس روم کے اندر، اس ورک پلیس کے اندر انٹر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. تو آج ہم نے کیا سیکھا اس ویڈیو میں؟ ہم نے سیکھا کہ آپ ایک ویڈیو کو آپ ایک کلاس کو کیسے شیڈیول کرتے ہیں زوم ایپ پہ، ٹھیک ہے. تو امید کرتی ہوں آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اسٹے ٹیون، سبسکرائب ٹو مائی چینل. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.